अस्सलामुअलैकुम अजीज़ान मन। पिछली वीडियो में मैंने आपको दुआ की कबूलियत का एक मसनून तरीका बतलाया था। तो मोहतरम, दुआएं कबूल हमारी नहीं होती। नमाज़ें पढ़ते हैं, रोज़े रखते हैं, अल्लाह की हम्द व सना और उसकी पाकी बयान भी करते हैं, लेकिन हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती? आज का टॉपिक यही है। और दुआएं कबूल कराने का राज क्या है? आज उस राज से, अल्लाह के फजल व करम से, अल्लाह की किताब से पर्दा उठाएँगे। बराए मेहरबानी हमारी इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स भी करें। बड़ी मेहरबानी जनाब का शुक्रिया। पहली बात तो ये है कि अपने खालक से, अपने मालक से, अपने राज़क से हमें मांगना ही नहीं आता। जब तक हमारे मांगने का तरीका दुरुस्त नहीं होगा, उस वक्त तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात मुबारक हमारी दुआएं कैसे कबूल करेगी? मांगने का तरीका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात मुबारक से ही पूछेंगे कि है मालक, है खालक, हमें ये तरीका तो बतला दे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात मुबारक कुरान मजीद में इरशाद फरमाती है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन। अल्लाह पाक सूरत फातिहा में दुआ कबूलियत का तरीका बतला रहे हैं कि सबसे पहले मेरी हमद बयान कर, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कि अल्लाह सब तरीफ़े अल्लाह के लिए हैं। अर्रहमान रहीम, जो रहमान भी है, रहीम भी है, मालिक यौमिद्दीन, आखिरत के दिन का। अल्लाह की हमको सुना और पाकी बयान कर ली। इसके बाद बंदा कहता है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद चाहते हैं। अब बात यहाँ से शुरू होती है कि इबादत क्या है। नमाज़ें पढ़ता है बंदा, रोज़े रखता है, हज भी करता है अगर तौफीक हो, ज़कात भी देता है, ये सब अल्लाह की इबादत है। ज़िक्र व ज़कार भी करता है, कुरान भी पढ़ता है, ये सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादतें हैं। लेकिन सबसे बड़ी इबादत है नमाज। तो देखो मेरे भाइयों, नमाज है फ़र्ज़, दुआ है सुन्नत। जब तक आपकी नमाज ही कबूल नहीं होगी, फ़र्ज़ ही की अदायगी सही तरीके से नहीं होगी, फ़र्ज़ ही कबूल नहीं होगी, तो सुनते कैसे कबूल मेरा रब करेगा? ले अदायगी फ़र्ज़ को कबूलियत के उस मकाम पर ले जाएंगे तो सुन्नतें, जो सुन्नत से हमारा दुआ फिर कबूल होगी। बात कर लेते हैं कि नमाज कायम कैसे होती है। जब तक नमाज कायम नहीं होगी, कबूल नहीं होगी, जितनी मर्ज़ी दुआएं करें, जो मर्ज़ी करें, ज़िक्र व अज़कार करें, जैसे मर्ज़ी करें, उस वक्त तक आपकी किसी किस्म की कोई दुआ कबूल नहीं होगी। अगर मेरा रब, मेरा मालक, मेरा खालक, जो कि गफ़ूर भी है, जो कि रहीम भी है, जो कि रहमान भी है, अगर इसके बगैर किसी की कोई दुआ कबूल कर दे, उसकी मर्ज़ी है, ये उसका ख़ास फ़ज़ल है बंदे पर, उसकी ये नेमत है, उसकी ये रहमतें हैं बंदे पर। अगर कबूलियत नमाज के बगैर भी किसी की दुआ कबूल करता है, तो आप बात कर लेते कि नमाज में हम पढ़ते क्या हैं? हम अल्लाह की हम्द व सना और उसकी पाकी बयान करते हैं कि या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारका ज़्यादा पढ़ते हैं। मेरे भाइयों, गौर से सुनो कि नमाज में हम कुरान कितना पढ़ते हैं और अहादीस मुबारका कितना पढ़ते हैं, ये काउंट आपने खुद करना है। कि मैं आपको बताता जाऊंगा कि ये अहादीस मुबारक है और ये कुरान है। आपने काउंट करना है, काउंट करके कमेंट्स में मुझे बताना कि कितनी हमने काउंट की हैं। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, जब हम नमाज शुरू करते हैं तो सना से करते हैं। ये जो सना है ना, सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, ये कुरान नहीं है। ये कुरान में कहीं भी ये सारी की सारी नहीं आई। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस मुबारक हैं। उसके बाद तअव्वुज़ पढ़ते हैं हम। लफ्ज़ तअव्वुज़ का जिक्र आया है कुरान में, तअव्वुज़ पढ़ा करो, लेकिन क्या पढ़ना है? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, ये भी अहादीस मुबारक है। उसके बाद बात आती है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ये रब का कुरान, सूरत फातिहा मेरा रब का कुरान, या दूसरी छोटी सूरत आप मिलाते हैं या कोई बड़ी सूरत पढ़ते हैं, ये रब का कुरान। इसके बाद बारी आती है रुकू की। जब हम रुकू में जाते हैं ना, सुबहाना रब्बियल अज़ीम पढ़ते हैं, ये 3 दफ़ा पढ़ते हैं, 5 दफ़ा या 7 दफ़ा पढ़ते हैं, तो ये भी अहादीस मुबारक है, कुरान नहीं है। समिअल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द, ये भी अहादीस मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सजदे में चलते हैं सुबहाना रब्बियल आला, ये भी अहादीस मुबारका। अब दो जानू होके बैठ जाते हैं, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु पढ़, ये भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस मुबारक है, कुरान में ये नहीं है। उसके बाद बारी आती है दुरूद इब्राहिमी, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, ये भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस मुबारक है। उसके बाद आती है दुआ की बारी, रब्बिजअलनी मुकीमुस्सलाति व मिन ज़ुर्रियती,
یہ قرآن ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت پہ اگر عمل کریں تو وہ یہ دعا کم پڑھتے تھے، وہ زیادہ تر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مگر ربنا ظلمنا انفسنا یہ دعا پڑھتے تھے۔ تو میرے دوستوں، میرے بھائیوں، نماز ہے اللہ رب العزت سے باتیں کرنا، لیکن ہم زیادہ تر باتیں تو نبی محترم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کر رہے ہیں۔ باتیں اللہ سے کیا کر رہے ہیں؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں اللہ سے کر رہے ہیں۔ تو معلوم ہوا کہ نماز ہے ہی محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ جتنی زیادہ محبت اللہ کے نبی سے آپ کے دل میں ہوگی، اتنا ہی دل میں خشوع اور خضوع پیدا ہوگا، دل کی نرمی ہوگی۔ عشق مصطفیٰ میں ڈوب جانے کا نام ہی نماز ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں اور نماز میں سب سے زیادہ ذکر مصطفیٰ کر رہے ہیں، اور نبی کی باتیں اللہ رب العزت کے حضور پیش ہو کے تو ہم اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتیں اللہ کو بتا رہے ہیں۔ تو معلوم ہوا کہ محبت مصطفیٰ جتنی زیادہ دل میں ہوگی، اتنا ہی خشوع اور خضوع آپ کے دل میں پیدا ہوگا۔ دل کی، اس کو کہتے ہیں دل کی نرمی۔ جب دل کی نرمی پیدا ہوگی تو پھر آپ کی نماز قبول ہوگی۔ جب نماز قبول ہوگی تو پھر آپ کی ہر قسم کی جائز باتیں، ہر قسم کی جائز دعائیں اللہ رب العزت کی ذات مبارکہ قبول فرمائیں گے۔ اولیاء اللہ، ہم کہتے ہیں کہ اللہ کے دوست، اسی لیے وہ دوست ہیں میرے بھائیوں کہ وہ خشوع خضوع کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں۔ محبت مصطفیٰ، عشق مصطفیٰ کی شمع ان کے دل میں روشن ہوتی ہے، تو پھر وہ اللہ کے نبی کی باتیں میرے رب سے کرتے ہیں۔ تو میرے رب کو یہی چیزیں پسند ہیں کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی کی تعریف کرے۔ میرا رب قرآن میں فرماتا ہے ان اللہ و ملائکۃ یصلون علی النبی، اے لوگو بے شک میں اور میرے فرشتے نبی محترم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ میرا رب میرے نبی پہ درود پڑھ رہا ہے، سلام کر رہا ہے، اس کے فرشتے بھی سلام کر رہے ہیں۔ خدا کے بندو، میرا رب کوئی نماز نہیں پڑھتا، میرا رب کوئی روزے نہیں رکھتا، کوئی حج نہیں کرتا، کوئی زکاتیں نہیں دیتا۔ میرا رب اللہ اپنے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے۔ درود بھیجنا اللہ کی سنت، اس کے فرشتوں کی بھی سنت۔ تو جو رب کام کر رہا ہے اس کو زیادہ سے زیادہ کرو، آپ کے دل میں خشوع اور خضوع خود بخود ہی پیدا ہو جائے گا۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ نماز کو قائم کیسے کریں۔ جب تک نماز قائم نہیں ہوگی، دل میں خشوع خضوع کی بات تو میں نے آپ کو بتا دی، جب تک نماز قائم نہیں ہوگی اس وقت میرے بھائیوں کوئی دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ نماز کو قائم کرنے کا طریقہ اپنے اللہ رب العزت کی ذات مبارکہ سے ہی پوچھ لیتے ہیں کہ اے میرے خالق، اے میرے مالک، اے میرے رازق، تو ہی ہمیں بتا دے کہ اس نماز کو ہم قائم کیسے کریں جس کو تو اپنی بارگاہ عزت میں قبول کر لے۔ میرا رب سورہ عنکبوت آیت نمبر 44 ارشاد فرماتا ہے اقیم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، نماز قائم کرو، بے شک نماز تنہا کرتی ہے، روکتی ہے فحشائی اور منکرات سے۔ میرے دوستو، اس بات کو سمجھنا ہے نماز قائم کیسے ہوتی ہے۔ کہ نماز روکتی ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ نماز روکتی ہے فحشائی اور منکرات سے۔ سب سے پہلے سمجھتے ہیں کہ منکرات کیا ہے اور فحشا کیا ہے۔ فحشائی زبان کی فحاشی، آنکھ کی فحاشی، کان کی فحاشی، تاکہ علماء فرماتے ہیں کہ دماغ اور دل میں بھی کسی قسم کی فحشائی بات کا خیال نہ آئے۔ اس کے بعد بریت یا منکرات کی، منکرات وہ بڑے بڑے گناہ، شراب پینا، ڈکیتی کرنا، زنا کرنا، قتل و غارت کرنا، ان ساری چیزوں کو آپ نے خود تنہا کرنا ہے، روکنا ہے نماز سے۔ نماز کو علیحدہ رکھیں ان چیزوں سے، ان چیزوں سے خود آپ نے باز آنا ہے، ان چیزوں کو نہیں کرنا۔ ان چیزوں سے آپ رک جائیں گے تو پھر ان الصلاۃ، بے شک نماز، واقعی میں صلاۃ آپ کی قائم ہو جائے گی۔ تو میرے جب قائم ہو جائے گی تو آپ بھی اللہ کے دوست ہیں۔ جو بھی جائز دعا کریں گے، میرا خالق، میرا مالک آپ کی ہر قسم کی دعا کو قبول کرے گا۔
अल्लाह के वलियों की, अल्लाह के नेक बंदों की, अल्लाह के बुज़ुर्गों की, मुत्तकीन की दुआएं इसलिए मेरा रब कबूल करता है कि उनकी नमाज कायम होती है, वो फोशाई नहीं करते, वो मुनकरात नहीं करते। मेरे दोस्तों, मेरी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक सब्सक्राइब भी करें। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में बहुत ही उम्दा, बहुत